अमरीकी वफ्द ने शहबाज शरीफ से मुलाकात की है। पाकिस्तान का मीडिया, मेन स्ट्रीम मीडिया, जो कि इस वक्त कंट्रोल्ड मीडिया है, वो नाच नाच कर घुंघरू तोड़ चुका है और इस अमरीकी वफ्द की शान में कसीदे पढ़े जा रहे हैं। और इस अमरीकी वफ्द ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। मौजूदा हुकूमत और ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन के दरमियान, अमेरिका की सोच के दरमियान अक्कासी की भी बात की और रिचर्ड ग्रेनल के ट्वीट्स पर भी बात कर दी। लेकिन अब इस सब के अंदर पहली बाज़ाब्ता ऑफिशियल स्टेटमेंट जो है वो जारी हो चुकी है। और जो खबर हमने आपको कल दी थी, हमारे जो जराए बता रहे थे इस्लामाबाद के अंदर और डिप्लोमेटिक सर्कल्स में हमें जो अपडेट कर रहे थे, अब बाज़ाब्ता तौर पर उसकी तस्दीक हो चुकी है। और ये एक बहुत बड़ी अपडेट है, एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। इसके साथ ही साथ अडियाला जेल से कप्तान का नया प्लान जो है वो लॉन्च हो चुका है और इस सब के अंदर हुकूमत बहुत बुरे तरीके से फंस चुकी है। हुकूमत के लिए मुश्किलात इन द कमिंग डेज आप देखेंगे कि बहुत ज्यादा बढ़ेंगी और अब उखाड़ पिछाड़ जो है वो शुरू हो चुकी है और इस्लामाबाद में 2 तगड़े अफसरान जो है वो फारिग किए गए हैं। वजह क्या बनी है और जो अब तब्दीलियां शहर इक़्तिदार के अंदर इन द कमिंग डेज हम विटनेस करेंगे, वो तब्दीलियां आखिर क्या समरात लाएंगी और इस्लामाबाद के अंदर अहम तरीन ओहदों के ऊपर तब्दीलियां क्या एक नई पॉलिसी के तहत हैं और अब हुकूमत जो है वो इस सब के अंदर क्या करने जा रही है। और हुकूमत से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट मैं जाती तौर पे ये समझता हूं कि निजाम, क्योंकि हुकूमत तो कोई स्टेक होल्डर है ही नहीं, ये तो कठपुतलियां हैं। लेकिन हकीकत में जो स्टेक होल्डर है वो ये निजाम है, सिस्टम है और उस सिस्टम के अंदर इस हुकूमत का रोल ना होने के बराबर है। तो उस पर बात करना जो है वो भी बहुत ज्यादा जरूरी है। ऑल्दो इस वक्त मैं आपको ये बता दूं कि इस वक्त एक जानिब तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जारहाना हिकमत अमली जो है वो अपनाए हुए है और इमरान खान साहब ने बाज़ाब्ता तौर पर अपना एंटी एस्टैब्लिशमेंट बयानिया उससे आधा इंच पीछे हटने से भी इनकार कर दिया है। खैबर पख्तूनख्वा के अंदर पीटीआई में तब्दीलियां और दीगर तब्दीलियां पंजाब में और बिल्कुल उन लोगों को अहम ओहदों पर लाना जो अब इमरान खान साहब की मज़ाहमती सियासत का अलम उठा सकते हैं और जो ये वजन बर्दाश्त कर सकते हैं और जो मसलहत का शिकार नहीं है, उन लोगों को आगे लाने का मतलब यही है कि अब फैसले इमरान खान साहब को यह समझ लग चुकी है कि सड़कों पर होंगे। इसके साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस वक्त बाज़ाब्ता तौर पर मुत्तहदा अपोजिशन महाज बनाने की ठान ली हुई है और इस वक्त मुख्तलिफ सियासी जमातों को इसकी इन्विटेशन भी दी जा रही है। इसके साथ ही साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने एक जानिब तो सवाबी जलसे का ऐलान किया था और ऑब्वियसली जो पंजाब के एरिया केपी के करीब हैं वो लोग भी और खैबर पख्तूनख्वा से लोग भी सवाबी जलसे में जाएंगे। लेकिन बाकी पंजाब जो है वो एक बहुत बड़ी स्टेटमेंट देने जा रहा है। पूरे मुल्क के अंदर भी एहतजाज और जो जलसे जुलूस रैलियां इनके इनेकाद का ऐलान इमरान खान साहब ने किया हुआ है और 8 फरवरी की डेट है, क्योंकि 8 फरवरी को अवाम के मैंडेट के ऊपर जो शबखून मारा गया था, अवाम का मैंडेट चुराया गया था, उसके खिलाफ 8 फरवरी को 1 साल मुकम्मल होने पर एक बहुत बड़ी कैंपेन लॉन्च होने जा रही है और यह दिन जो है ये एक नई मज़ाहमती तहरीक का आगाज हो सकता है। ये इस सिस्टम के लिए ज्यादा परेशान कुन है। और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बाज़ाब्ता तौर पर 8 फरवरी को मीनारे पाकिस्तान पर जलसा करने का फैसला कर लिया है और डिप्टी कमिश्नर को ऑब्वियसली दरखास्त दे दी गई है। दरखास्त जो है वो एक्सेप्ट होती है, रिजेक्ट होती है, या डिप्टी कमिश्नर उस पर फैसला नहीं करता तो फिर लाहौर हाईकोर्ट जाएंगे, लाहौर हाईकोर्ट ऑर्डर देगा, इजाजत मिलती है नहीं मिलती। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहुत पहले यह फैसला कर चुकी थी कि इजाजत मिले ना मिले, अब जो ऐलान होगा उस डेट पर उसी मकाम पर जलसा होगा। यह ऐलान इमरान खान साहब बहुत पहले कर चुके हैं। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ डी चौक 26 नवंबर को जो इंसिडेंट्स हुए उसके बाद से अब बाज़ाब्ता तौर पर काफी महीनों बाद और काफी दिनों के बाद मज़ाहमती और सड़कों पर अपनी जो तहरीक है उसका आगाज करने जा रही है। तफसीलात के मुताबिक पीटीआई ने 8 फरवरी को मीनारे पाकिस्तान पर जलसा करने का फैसला कर लिया है। दरखास्त आलिया हमजा और मलिक अहमद भच्चर और एजाज भुट्टर की जानिब से जमा करवाई गई है। आलिया हमजा को इमरान खान साहब ने बड़ा अहम तरीन रोल दिया है और इस सब के अंदर 8 फरवरी को मीनारे पाकिस्तान पर जलसा करने की इजाजत आइन के आर्टिकल 16 के तहत यह कहा गया है कि दी जाए। और इस सब के अंदर अगर जराए का कहना है कि अगर ये जलसे की इजाजत ना दी गई, अब हुकूमत के लिए घेरा किस तरह से तंग किया गया है कि अगर इस जलसे की इजाजत ना दी गई तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुल्क गिर एहतजाज का ऐलान करेगी। यानी कि इस सब के अंदर इस हुकूमत के पास आगे कुआं पीछे खाई है। मीनारे पाकिस्तान पर जलसे की इजाजत दे देते हैं तो मीनारे पाकिस्तान पर एक रेफरेंडम होगा और एक बहुत बड़ी मूवमेंट का आगाज हो जाएगा। जलसे की इजाजत नहीं देते तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पाकिस्तान के हर शहर में गली कूचों में एहतजाज करेगी। वो एहतजाज क्या इनसे कंट्रोल हो पाएगा, वो एक और तरह की तहरीक जो है उसका आगाज हो जाएगा। इज्जत इसमें ही हुकूमत की बचती है कि इस जलसे की इजाजत दे दे, क्योंकि अगर जलसे की इजाजत ना दी गई तो मैं आपको ये बता रहा हूं इमरान खान साहब ने बहुत वाज़ेह हिदायत दी है, तो फिर इन्हें जरा ऐसा ट्रेलर दो कि ये जलसा भूल जाएं, फिर इन्हें ऐसी डोज दो कि
یہ جلسہ کیا یہ پھر انہیں یاد آئے اور یہ پچھتائیں کہ انہوں نے جلسے کی اجازت کیوں نہیں دی. اس طرح کی کوئی اسٹریٹجی جو ہے وہ لگائی جائے. اب اس کے ساتھ ہی ساتھ آپ کو پتا ہے کہ ڈی جی ایف آئی اے بڑا اہم ترین عہدہ ہے ایف آئی اے کو, جس طرح سے آپ کو پتا ہے ایف آئی اے کے اور بہت سے کام ہیں, لیکن ایف آئی اے کو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کے لیے, نوٹسز کے لیے اور مختلف قسم کے کاموں کے لیے بھی استعمال کیا جاتا رہا ہے. اور ویسے تو تمام تر ادارے جو ہیں ان کی عزت اور ان کی ساکھ جو ہے وہ متاثر نہیں ہونی چاہیے, بلکہ اب تو ایف بی آر جو ہے وہ بھی پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا ایک ٹول بن کے رہ گیا ہوا ہے اور ملک کا بیڑا غرق ہو رہا ہے تو کیا ہوا, لیکن سیاسی انتقام جو ہے اس کی آگ میں جو اندھے ہوئے لوگ ہیں ان کی انا کی تسکین تو ہونی چاہیے. اب یہاں پر ڈی جی ایف آئی اے تبدیل ہوئے ہیں اور اس سب کے اندر انہیں عہدے سے ہٹایا گیا. اسلام آباد کے اندر مزید جو ہے اکھاڑ پچھاڑ جو ہے وہ شروع کر دی گئی ہے. یہ سب کچھ کس جانب اشارہ ہے کہ غالباً حکومت کوئی تیاری کر رہی ہے, یہ کام چیز ہے. اور اس کے ساتھ ہی ساتھ آپ کو پتا ہے کہ پیکا ایکٹ جو ہے وہ بھی اب نافذ العمل ہے, تو اب اس کے بعد اب چیزیں جو ہیں وہ مزید سخت کر دی جائیں گی اور ملک کے اندر معاملات کو مزید خراب کرنے کی کوشش کی جائے گی. لیٹس سی چیزیں کس طرح سے چلتی ہیں, کس طرح سے آگے بڑھتی ہیں. اب ذرا امریکی وفد کے معاملے پر آ جاتے ہیں. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ میرے ذرائع بتا رہے ہیں کہ یہ امریکی وفد کوئی سرکاری وفد نہیں ہے. اب وزیر اعظم سے بھی اس امریکی سرمایہ کار وفد نے ملاقات کی اور پاکستان میں اربوں ڈالرز کی سرمایہ کاری کی خواہش کا اظہار کیا, جو کہ بہت اچھی چیز ہے. اب امریکی جو وفد ہے اس کے سربراہ نے کہا کہ جی رچرڈ گرینل کو ڈیپ فیک ٹیکنالوجی سے گمراہ کیا گیا تھا. اب اس امریکی وفد کے سربراہ نے ایک اور بات کر دی ہے اور اس نے کہا ہے کہ ٹرمپ میں اور موجودہ پاکستانی قیادت میں جو سوچ ہے وہ بڑی یکساں ہے, یعنی کہ ان کی ایک ہی سوچ ہے. اور انہوں نے کہا کہ جی جو بائیڈن انتظامیہ کی گئی غلطیاں درست کرنے کا وقت آ گیا ہے اور موجودہ امریکی صدر جو ہیں وہ ایک کاروباری شخصیت ہیں, لہٰذا دونوں ممالک کو اب فائدہ اٹھانا چاہیے. اور پاکستان کی موجودہ قیادت اور ٹرمپ کی جو قیادت ہے ان دونوں کے اندر بہت یکسانیت ہے. اب یہ ہوتے کون ہیں یہ انہیں خود بھی نہیں پتا, ان کی ورت کیا ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ہمارے ذرائع نے جو خبر آپ کو کل دی تھی اب اس کی تصدیق ہو چکی ہے, لیکن پہلے ان کی سٹیٹمنٹ کے اوپر واویلا کرنے والے اور لڑیاں ڈالنے والوں کی بات ہو جائے. فیرکسل باڈا صاحب نے کہا ہے کہ میں نے کہا تھا کہ ٹرمپ کارڈ سے پی ٹی آئی کو مایوسی ہوگی, ٹرمپ کارڈ کے غبارے سے ہوا نکل گئی ہے. اور انہوں نے کہا کہ علی امین گنڈا پور اور تمام تر چیزیں جو ہو رہی ہیں مجھے وزارت اعلیٰ پہ وہ نظر نہیں آ رہے, پی ٹی آئی کے لیے پنجاب سے کوئی نہیں نکلے گا. اب تو بانی پی ٹی آئی بھی کہہ رہے ہیں کہ ان کے رہنما کمپرومائزڈ ہیں. اب ان کی آدھی باتیں ٹھیک ہے کہ جی پی ٹی آئی کے بہت سے لوگ کمپرومائزڈ ہیں, لیکن ایک چیز یہ بھول رہے ہیں کہ عوام آج بھی عمران خان صاحب کے ساتھ ہے. پھر انہوں نے کہا کہ جی بانی پی ٹی آئی کی سطح پر نہ کوئی مذاکرات ہے, نہ ڈیل ہے, نہ ڈھیل ہے. اور اس سب میں انہوں نے کہا کہ یہ جو اس وقت معاملہ ہے اس سب کے اندر جو لیٹسٹ ہیپننگز ہیں ان میں پی ٹی آئی کے ٹرمپ کارڈ کے غبارے سے ہوا نکل گئی. لیکن اب ہوا یہ ہے کہ یو ایس ایمبیسی اسلام آباد جو ہے اس کے پریس آفس سے رابطہ کیا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ جی پوچھا گیا کہ آپ ہمیں پلیز بتا دیں کہ یہ جو وفد آیا ہوا ہے پاکستان اور پریس کانفرنسیں کر رہا ہے اور جس وفد کے بیانات کو اس طرح سے چلایا جا رہا ہے کہ جیسے اس وفد کی یہ سٹیٹمنٹ کہ ٹرمپ میں اور موجودہ پاکستانی قیادت کی سوچ میں بہت یکسانیت ہے, یہ تو گیم چینجر ہے, یہ ہو گیا وہ ہو گیا, لڑیاں ڈالی جا رہی ہیں. تو اس میں پوچھا یہ گیا کہ بھئی یہ جو ایک آیا ہے معاملہ اور یہ جو مسٹر بیچ آئے ہیں ان کا کیا مدعا ہے. تو انہوں نے اس سب کے اندر یہ جواب دیا کہ آپ کی کوئری کا بہت شکریہ, آپ یہ تمام تر جو ہم اب آپ کو انفارمیشن دینے جا رہے ہیں اسے آپ آفیشلی یو ایس ایمبیسی کے ترجمان کی طرف سے یوز کر سکتے ہیں. اور اس وزٹ کے حوالے سے ہمارا یہ بیانیہ ہے کہ اٹ از اے پرائیویٹ وزٹ بائی اے یو ایس بزنس گروپ, یعنی امریکہ کا کوئی بزنس گروپ ہے اور کوئی بزنس مین کچھ اکٹھے ہوئے ہیں اور ان کی طرف سے یہ ایک پرائیویٹ بزنس ٹرپ ہے, اس سے زیادہ یہ کچھ نہیں ہے. تو یہ اس غبارے سے ہوا نکل چکی ہے. ان کی خوشیاں جو ہیں وہ چند گھنٹوں کی تھی, لڈیاں انہوں نے ڈالی. پاکستان کے بیچارے مین سٹریم میڈیا جس کی کریڈیبلٹی ویسے ہی ختم ہو چکی ہوئی ہے اور جو چابی والا کھلونا بن چکا ہے اسے اس کام کے پیچھے لگا دیا. لیکن یہ خوشیاں دیر پا نہیں رہی اور اس وقت باضابطہ طور پر یو ایس ایمبیسی جو ہے اسلام آباد میں اس نے کنفرم کر دیا ہے. اینڈ آئی تھنک کہ یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے, ایک بہت بڑی خبر ہے. اور یہ جو امریکی وفد آیا ہے اس کی طرف سے اس کے ساتھ اظہار لا تعلقی کرنا اور کہنا کہ یہ ایک پرائیویٹ وزٹ ہے. اور اب ان کی سٹیٹمنٹس کو بھی ذرا اسی پیرائی میں لیجئے گا کہ یہ امریکہ کی کوئی موجودہ پالیسی یا ٹرمپ کے ساتھ کچھ بھی نہیں ہے جو انہوں نے جوڑنے کی کوشش کی. تو ان کے لیے اس میں بھی مایوسی ہی ہوئی ہے. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.